बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आपको हमारे चैनल कुरानी वज़ाइफ़ में खुश आमदीद। मेरी बहनों और भाइयों, आज हम आपकी खिदमत में जुम्मतुल मुबारक के दिन के हवाले से एक ख़ास वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। ये ख़ास अमल एक दुरूद पाक पर मुश्तमिल है। आज की इस वीडियो में हम आपको दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार जो फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं वो आपके खिदमत में पेश करते हैं। दुरूद पाक पढ़ना हमारे लिए नहायत ही अफसल है, और जुम्मा का अगर दिन हो, जुम्मा के दिन अगर आप दुरूद सलाम की कसरत करते हैं तो आपके लिए नहायत ही अफसल है। अल्लाह तबारक व तआला आप पर बेशुमार रहमतें और बरकतें जो हैं वो नाज़िल फरमाता है। तो आज का ये जो अमल है, ये अमल आपने जुम्मा के दिन असर की नमाज के बाद अगर ये अमल आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए, अगर आपकी 70,000 हाजतें भी हैं तो वो भी इसे ख़ास दिन के हवाले से इस एक दुरूद पाक को पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक उनको पूरा फरमा देगा। तो ये कबूलियत की घड़ी है, इस घड़ी को ज़ाया मत कीजिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियों को, तमाम मुश्किलात को हल फरमाए। तो ख़वातीन व हज़रात, जुम्मतुल मुबारक के दिन के हवाले से दुरूद पाक का पढ़ना जो है, इसके चंद फ़ज़ाइल हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं कि जो शख्स जुम्मा के दिन असर के बाद 80 दफ़ा ये दुरूद पाक यानी अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा, इस दुरूद पाक को जुम्मा के दिन असर के बाद 80 बार पढ़ेगा, उसके 80 साल के गुनाह जो हैं वो मुआफ़ हो जाते हैं और 80 साल की इबादत का सवाब उससे मिलेगा। पढ़कर अव्वलीन आखरीन की अरवाह को बख्श दें। क़यामत के दिन इसको लाखों अरबों दुरूद पाक पढ़ने वाले के बराबर सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़े, क़यामत के दिन मैं इससे हाथ मिलाऊंगा। तो ये कितनी अज़मत वाली बात है, कितनी जो है वो एक बरकत वाली बात है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद आपसे हाथ मिलाएंगे अगर आप दुरूद पाक हज़ूर पाक सल्लम पर भेजते हैं। तो हमें चाहिए कि जितना हो सके हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद सलाम का जो नजराना है वो पेश करते रहें। इसके अलावा बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स हर जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी रात को ये दुरूद पाक पढ़ेगा, यानी दुरूद पाक ये है अल्लाहुम्मा सल्ले व सल्लिम व बारिक अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मीयिल हबीबिल आलिल क़द्रिल अज़ीमिल जाहि व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम। जो शख्स हर जुम्मा यानी जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी रात को इस दुरूद पाक को पाबंदी से कम एक मरतबा पढ़ेगा, मौत के वक़्त सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ियारत है वो करेगा। कब्र में दाखिल होते वक़्त यहाँ तक कि वो देखेगा कि सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे कब्र में अपने रहमत बड़े हाथों से उतार रहे हैं। तो मेरी बहनों और भाइयों, ये कितनी खुशकिस्मती की बात है, हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें ये मौका मिला है कि हम अपनी ज़िंदगियों में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर दुरूद सलाम का नजराना पेश करते हैं तो हमें कितनी अनामात, कितनी बरक़ात हमें जो है वो नसीब होती हैं। दुरूद पाक एक अनमोल नेमत है जिसकी फजीलत बेपनाह है। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरशदात आलिया हस्ब ज़ैल है, जिनमें दुरूद पाक के अनगिनत फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 रहमतें भेजता है
اور اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے اور اس کے 10 جو درجات ہیں وہ بلند ہو جاتے ہیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن وہ شخص میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا جس نے مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھا ہوگا۔ یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے جمعہ کے روز مجھ پر 80 بار درود پاک پڑھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کے 80 برس کے گناہ بخش دیے۔ پوچھا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پاک کس طرح پڑھیں؟ تو آپ نے فرمایا یوں کہا کرو اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک النبی الامی۔ اس درود پاک کو جمعہ کے روز 80 مرتبہ اگر کوئی شخص پڑھ لیتا ہے تو اس کے 80 برس کے جو گناہ ہیں وہ بخش دیے جائیں گے۔ تو میری بہنوں اور بھائیوں، یہ کتنی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہماری جو عمر ہے وہ 80 سال ہوگی بھی یا نہیں۔ تو یہ درود پاک پڑھنے سے آپ کے 80 سال کے جو گناہ ہیں وہ بھی بخش دیے جائیں گے۔ تو یہ کتنی خوش قسمتی کی بات ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جمعہ کے دن جتنا زیادہ ہو سکے درود السلام کا نذرانہ اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہیے۔ جمعہ کے دن کے علاوہ بھی ہم روزانہ بھی اگر یہ عمل کرنا چاہیں تو ہمارے لیے بہت ہی بہتر ہے۔ تو آج کا یہ جو وظیفہ ہے آپ نے کرنا یوں ہے کہ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد آپ نے ایک مخصوص جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور آپ کی جو پریشانی ہے، جو آپ کی حاجتیں ہیں، جو آپ کی مشکلات ہیں، ان کا تصور آپ نے اپنے ذہن میں رکھ لینا ہے۔ جمعہ کے دن آپ نے عصر کی نماز کے بعد سے لے کر جب تک سورج غروب نہیں ہو جاتا ہے آپ نے کثرت کے ساتھ یہ درود پاک جو ہم ابھی آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں اس کو آپ نے کثرت کے ساتھ پڑھتے جانا ہے۔ درود پاک یہ ہے اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد دعکت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد دعکت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ۔ اس درود پاک کو آپ نے کثرت کے ساتھ پڑھتے جانا ہے، اپنی حاجت کا، اپنی مشکل پریشانی کا، اپنے مقصد کا تصور ذہن میں رکھ کر اللہ پاک کی بارگاہ پر کامل یقین رکھ کر اس عمل کو کیجئے۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کرتے ساتھ ہی آپ کی جو حاجتیں ہیں وہ پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ عمل جب آپ نے کرنا، جب آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے تو آپ کے ذہن میں آپ کی حاجت ہونی چاہیے اور آپ کی آنکھوں میں آنسو ہونے چاہیے۔ اللہ پاک سے رو رو کر گر گرا کر التجا کرتے رہیں کہ اے اللہ میری پریشانیوں کو دور فرما دے، میری حاجتوں کو پورا فرما دے۔ تو یہ خاص عمل آپ خود بھی کریں، اس ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ کر لازمی شیئر کریں۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کر کے آپ ضرور فیضیاب ہوں گے۔ جزاک اللہ۔